अलफ उठाया, मैंने ये बात की है। पहले दिन मैंने एफसी के किरदार पे बात की है स्पीकर साहब, पहले दिन मैंने चेक पोस्टों की बात की है, पहले दिन मैंने कहा है कि हमारी माओ को गाली देते हैं, हमारी बहनों को गाली देते हैं। तो ये जो चेक पोस्ट हैं ये बिल्कुल बत्तों के लिए हैं, ये हमारे सिक्योरिटी के लिए नहीं है, ये जम्बात के लिए है, ये प्याज के लिए है, पैसे लेने के लिए है, हमारे लिए नहीं है। ये तमाम चेक पोस्टों को इसलिए हटाया जाए। ये जो रहेंगे कि मौलाना ने बात नहीं की है, इसलिए मैं इस मौक़िफ़ आपका गला खराब है आपका जी, मैं अली हसन ज़ेहरी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि साकिरान रोड जो 70 साल से नहीं बना है वो इंशाल्लाह बन जाएगा। और गड्डानी के माहीगीर जो फरियाद कर रहे हैं ट्रॉलर माफिया से, वो परेशान हैं। शिपयार्ड वाले हैं, शिपयार्ड बहुत बड़ा प्रोजेक्ट वहाँ मौजूद है, फिर भी गड्डानी के अवाम को पीने के लिए पानी नहीं है। उम्मीद है अली हसन ज़ेहरी साहब गड्डानी, साकिरान, डाम के अवाम को इंसाफ भी देंगे, ट्रॉलर माफिया से उनको बुनियादी सहूलियात देंगे। इसी तरह SBK के लोग बैठे हुए हैं, अभी कमेटी गई है, इंशाल्लाह उसका भी साथियों ने बात की, उसका रिजॉल्व होना चाहिए मसला। इसी तरह मुसव्वर काकड़ अब तक गायब है, हुकूमत ने पता नहीं क्या किया है, उसके लवाकिन भी मौजूद हैं। उस हवाले से भी स्पीकर साहब आप उनसे पूछें, IG साहब से, सबसे, कि ये बच्चा अब तक क्यों बाजियाब नहीं हुआ। इसी तरह ग्वादर के आल पार्टीज़ के दोस्त गुज़िश्ता 10 दिन से धरना दे रहे हैं, बिल्कुल जायज़ मुतालबात हैं। डॉलर माफिया है, बॉर्डर की इशूज़ है, जो हम यहाँ एहतजाज करते हैं, हम उनके साथ हैं कि वो एहतजाज कर रहे हैं। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि उनके मसाइल को हल करे। इसी तरह जो चेक पोस्टों का बताया नवाब सनाउल्लाह ज़ेहरी साहब ने और नवाब असलम साहब ने, ये ऊपर वाले लोग खामोशी के साथ प्लीज दरअसल में हमारी बात सुने। जो बड़ों की बातें तसल्ली से सुन रहे थे, अब गरीबों की भी तसल्ली से सुन लें। तो ये जो चेक पोस्टों की जो बात हुई, नवाब सनाउल्लाह ज़ेहरी साहब, नवाब असलम साहब से मेरी यही गुजारिश है कि भाई हम लोग कीड़े मकोड़े हैं, बलूचिस्तान के लोग कीड़े मकोड़े हैं, बलूचिस्तान के लोग इंसान नहीं हैं, बलूचिस्तान के लोग पाकिस्तानी नहीं हैं, बलूचिस्तान के लोग सब दहशतगर्द हैं, बलूचिस्तान के लोग सब मुजरिम हैं, बलूचिस्तान के सब स्मगलर हैं। तो इसलिए तो ये जो नाका काड़ी में हमें बताते हैं कि आप गुलाम हैं, लखपास पे हमें बताते हैं कि आप गुलाम हैं, ये तलार चेक पोस्ट पे हमें बताते हैं कि आप गुलाम हैं। रोजाना हमारी ये गुलामी हमें बता रहे होते हैं नवाब साहब, रोजाना हमें ये बता रहे होते हैं तुम गुलाम हो बलूचिस्तान वालों, तुम गुलाम हो, तुम्हारी कोई इज्जत नहीं है, कोई एहतराम नहीं है, कोई गैरत नहीं है तुम्हारा, कोई मोतबर नहीं है बलूचिस्तान में चेक पोस्टों पर। पॉइंट पे आ जाए मौलवी साहब, ऐसी चेक पोस्ट पे देखिए सब पॉइंट पे आ जाए, तकरीर नहीं पॉइंट पे आ जाए प्लीज। लेकिन मैं पॉइंट पे बात, जी प्लीज, जी पॉइंट पे आ जाए। मैं कह रहा हूँ ना, ये हम पे तोहिन क्यों करते हैं। नवाब सनाउल्लाह आज बेहतरीन बात की, नवाब सनाउल्लाह ज़ेहरी साहब, वो पॉइंट CM साहब ने रिस्पॉन्स कर दिया उसके ऊपर कि मैंने पहले दिन कहा, पहले दिन जब अलफ उठाया मैंने ये बात की है, पहले दिन मैंने एफसी के किरदार पे बात की है स्पीकर साहब, पहले दिन मैंने चेक पोस्टों की बात की है, पहले दिन मैंने कहा है कि हमारी माओ को गाली देते हैं, हमारी बहनों को गाली देते हैं। तो ये जो चेक पोस्ट हैं ये बिल्कुल बत्तों के लिए हैं, ये हमारे सिक्योरिटी के लिए नहीं है, ये जम्बात के लिए है, ये प्याज के लिए है, पैसे लेने के लिए है, हमारे लिए नहीं है। ये तमाम चेक पोस्टों को इसलिए हटाया जाए। ये जो हमारे SBK वाले बैठे हुए हैं, मुसव्वर काकड़ के जो लवाकिन हैं, जो हमारे मुतालबात हैं, मैं इंशाल्लाह आपकी जिम्मेदारी है स्पीकर साहब, ये जो हम यहाँ तकरीरें करते हैं, स्पीकर साहब आपसे सवाल है, यहाँ जो हम बातें करते हैं इन बातों की कोई हैसियत है, इन तकरीरों की कोई हैसियत है? आप बात करें, अपनी बात करें, पूछ रहा हूँ, सवाल ना पूछे आप। कर रहा हूँ ना, हमें वक्त आया, हम करारदादों की कोई हैसियत है? एक जैसे चीफ गेस्ट का बताया सनाउल्लाह ज़ेहरी साहब ने कि चीफ गेस्ट को बुलाया जाए, चीफ गेस्ट को एक नफ्सियाती मरीज है, हम चीफ गेस्ट को नहीं हटा सकते, एक नफ्सियाती मरीज हम पे बैठा हुआ है, पूरी हुकूमत, वफाक सूबा, स्पीकर साहब वफाक सूबा, आप वफाक की हुकूमत के हिस्सा हैं, एक चीफ गेस्ट को जो एक नफ्सियाती मरीज है हमारे ऊपर बैठा हुआ है, पूरी अपोजिशन हुकूमत, एक चीफ गेस्ट को हम नहीं हटा सकते, उसको बुला नहीं सकते, हमारी बात नहीं मानता।
وہ کسی کی اہمیت دیتا، کسی کو حیثیت نہیں دیتا. میری اور آپ کی اپوزیشن والوں کی، حکومت والوں کی حیثیت. آپ چیف گیسٹ کو آپ اپنے پاس بٹھائیں، آپ کو خود پتا چلے گا کہ یہ نارمل انسان ہے کہ نہیں ہے. آپ نے بلایا ہے. دیکھیں اس کی غیر موجودگی میں آپ شکایت نہ کریں، آپ بات کریں. آپ اس کے اوپر کیا فائدہ اس کا؟ نہیں آ سکتا. اب وہ غیر حاضر ہے، آپ اس کے خلاف بول رہے ہیں، کیا فائدہ؟ تو غیر حاضر نہیں ہونا چاہیے. میں حاضر ہوں، کیوں میرا اور آپ کا سروینٹ ہے، کیوں غیر حاضر ہے؟ وہ ایک طریقہ کار کے مطابق اس کو حاضر ہونا چاہیے، اس کو وہاں بیٹھنا چاہیے. ہمارے یہاں اسمبلی میں آپ بھیجتے ہیں. پلیز آپ اپنے پوائنٹ. میں پوائنٹ پہ پھر آتا ہوں. اسپیکر صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، جیسے آپ ہمارے رول ہمیں بتاتے ہیں. جو ہم یہاں باتیں کرتے ہیں، جو یہاں تقریریں کرتے ہیں، جو قرارداد پاس کرتے ہیں، جو سوالات کرتے ہیں، جو پوائنٹس یہاں اٹھائے جاتے ہیں، ان کا حل ہونا چاہیے. ان کے مطالبہ آج بلوچستان نواب ثناء اللہ زیری صاحب نے درست کہا. اس پارلیمنٹ پہ کسی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. نواب ثناء اللہ صاحب نے بہترین بات کی ترجمانی کی ہے. میں پہلی دفعہ ان کی یہاں تقریر اس طرح کی سن رہا ہوں. مجھے بڑی دلی خوشی ہوئی کہ ہمارے جو نواب ہیں، ہمارے قبائل کے، بلوچ کے، پشتون کے جو قبائل ہیں، اس بات پر آ گئے کہ ہمارے اس بلوچستان میں، اس ملک میں کوئی عزت و احترام نہیں ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آج وہ اس بات کو احساس کیا کہ آج بلوچستان کے چیک پوسٹوں پر جو ہماری توہین اور تذلیل ہماری ماں کو ہدایت اور میری ماں کو گالی پڑی ایف سی کی طرف سے، میری ماں کو گالی پڑی ہے. وہ پوائنٹ ڈسکس ہو چکا ہے ہدایت الرحمان صاحب، ہو چکا ہے، لیکن میں بار بار کہوں گا، میری ماں کو جب گالی پڑی ہے میں بار بار کہوں گا، ہر رات کو کہوں گا، ہر دن کو کہوں گا. جس ماں نے مجھے جنا ہے ایف سی کی طرف سے بلوچستان کی سرزمین پر، جب میری ماں کو گالی پڑی ہے، میں قیامت تک ایف سی کو معاف نہیں کروں گا. میں قیامت تک ایف سی کا پیچھا کروں گا. جس ماں سے مجھے جنا، اس ماں کو میری اس ایف سی کے گنڈوں نے آپ کاٹتے ہیں. میں پچھلی دفعہ اسپیکر صاحب میں نے اپنا پڑھ رہا تھا، اپنی تقریر پڑھ رہا تھا. ایپسی اتنا مقدس ہے کہ اس کے نام کاٹ دیتے ہیں. اب یہاں تقریریں کرتے ہیں. سنیں میری بات سنیں، آپ مجھے کرنے دیں بھائی. آپ بڑوں کو تو آپ نہیں، کسی کو نہیں ٹوکا، کسی میں آپ نے بات تقریر کے دوران آپ نے بات مولوی صاحب ایک منٹ تسلی کے ساتھ، ایک منٹ تسلی کے ساتھ، تقریر کے دوران بات نہیں کی. مولوی صاحب مجھے ایک منٹ تسلی کے ساتھ گزارش یہ ہے آپ سے کہ یہ پوائنٹ نواب اسلم ریحانی نے ریز کیا، نواب ثناء اللہ زیری نے اس کے اوپر بات کی، سی ایم صاحب نے اس کے اوپر ریسپانس کیا. اب آپ ایک بات کو بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں اور ریپیٹیشن سے وہی کنکلوژن وہ نہیں ہے. میں ممبر ہوں، میرا بھی حق ہے. ہو گیا پوائنٹ آپ آ گیا. لیکن اس کا کیا کریں گے آپ؟ آگے چلیں آپ. اس کا کیا کریں گے؟ وہ کرنا ہے سی ایم صاحب نے کرنا ہے یا ان کی کوئی ٹیم نے کرنا ہے؟ ادھر ہماری عزت محفوظ ہوں گی. انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے سنا نہیں سی ایم کو؟ انہوں نے کہا تھا کہ اس کے اوپر میٹنگ بلائیں گے، اس کے اوپر سب کو پارٹیسپیٹ کریں گے. اس کے اندر آپ کو سی ایم صاحب کو تو ہم بار بار سنتے ہیں، پھر بھی ہماری ماں محفوظ نہیں ہے، پھر بھی ہماری بہن محفوظ نہیں ہے، پھر بھی ہمارے معتبر محفوظ نہیں ہے، پھر بھی کوئی محفوظ یا نہیں ہے. بار بار ہم تو آپ سے سن رہے کہ ہو گیا ہے، وہ کر لیا ہے، تو بس بات ختم ہے. تو میری گزارش ہے کہ جب بھی میں تقریر کرتا ہوں، آپ اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ ہمیں بات کرنی ہے، تو میں بھی اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ مجھے بات کرنا ہے. اس لیے یہ میری گزارش ہے کہ جو یہ ہماری عزت و احترام کی خاطر اسپیکر صاحب اس کے کوئی عمل بنایا جائے. جی انجینئر زمر خان.